ठीक है शहाब, आप हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। अब्दुर्रहमान, आप बताइएगा कि इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है? 2 धमाके हुए हैं और काफ़ी अहम शरह है, और ये भी बताइएगा क्या एफसी हेडक्वार्टर्स को पहले भी किसी सिक्योरिटी थ्रेट का सामना रहा है? जी बिल्कुल, न सिर्फ सिक्योरिटी थ्रेट का सामना रहा है बल्कि अगर याद हो तो एफसी कमांडर सफूद गयूर को भी इसी चौक में, जैसे ही वो एफसी हेडक्वार्टर से निकले वहाँ एफसी चौक में उनको खुदकश धमाके का निशाना बनाया गया और उसमें शहीद हो गए थे। तो जबकि इसके अलावा एफसी के एक और डिप्टी कमांडेंट को भी यहाँ पर खुदकश धमाका हुआ था, लेकिन खुशकिस्मती से वो उसमें वो थे जख्मी हो गए थे और फिर बच गए थे। जबकि ये पूरा इलाका इस वक्त जो है वो सिक्योरिटी फोर्सेस ने कार्डन ऑफ किया हुआ है और फायरिंग की आवाज जो है इस वक्त रुक चुकी है और जो शवाहिद है और दीगर जो वो है तफ्तीश वो इस वक्त शुरू कर दी गई है। जी अच्छा अब्दुर्रहमान, ये बात कंफर्म है कि खुदकुश हमला था या कोई बारूदी मवाद नस्ब किया गया था? इस हवाले से मुस्तनद जराए क्या बता रहे हैं? जी बिल्कुल, ये मेन गेट है तो यहाँ पर बारूदी मवाद नस्ब करना जो है वो नामुमकिन है क्योंकि हर वक्त यहाँ पर सिक्योरिटी रहती है और यही कहा जा सकता है। इब्तदाई तौर पर तमाम पुलिस जराए और सिक्योरिटी हुकाम कंफर्म नहीं कर रहे कि आया ये खुदकश धमाका था या नहीं, लेकिन ये धमाका था और इसमें यकीनन खुदकश ही जो है वो इस्तेमाल हुआ होगा और उस गाड़ी इस्तेमाल हुई होगी या इसका तो अभी कबल अज़ वक्त है और इस वक्त जो है इलाके को सील किया हुआ है और सिक्योरिटी और जो फेडरल रिजर्व पुलिस है, इसी तरह जो दीगर पुलिस कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं और इस वक्त तफ्तीश जारी है, जबकि जो इमदादी सरगर्मियाँ हैं वो भी जारी हैं, लेकिन जो पूरा इलाका है सील किया हुआ है। जबकि इस वक्त बीआरटी जिसके इसके करीब होके इसका गुजरती है तो वो भी इस वक्त बंद है और बीआरटी सर्विस भी बंद की गई है। जी अच्छा अब्दुर्रहमान, आप हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। शाह, आप बताइएगा कि आपने जैसे पहले भी बताया कि फायरिंग का सिलसिला अभी भी जारी है, तो ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है? अभी भी फायरिंग हो रही है और उसको क्लियर किया जा रहा है? देखिए जी, जराए का अब तक ये बताना है, सिक्योरिटी जराए ने तो ये कंफर्म अब तक नहीं किया, लेकिन जितने भी हमारे जी फिक्र वगैरह है उनका ये कहना है कि ये एक खुदकुश धमाका बताया जा रहा है, लेकिन सिक्योरिटी और पुलिस की जानिब से इसको अब तक कंफर्म नहीं किया गया और ये बताया गया कि खुदकुश हमलावर जो था उसने अपने आप को जो है मेन गेट पर धमाके से उड़ाया है, लेकिन अब तक इसमें जानी नुकसान तो सामने नहीं आई, न ही जख्मियों का पता चल सका है क्योंकि सिक्योरिटी इदारे जो है वो वहाँ पर ऑपरेशन में मसरूफ है इस वक्त और इलाके को मुकम्मल तौर पर बंद किया गया है और तमाम तर जितने भी शवाहिद है उसको इकट्ठा किया जा रहा है। उसके बाद ही इस धमाके की नोयत और ये भी पता चल सकेगा कि आया ये खुदकुश धमाका था, लेकिन अब तक जराए का ये कहना है कि खुदकुश हमलावर ने खुद को धमाके से बिल्कुल मेन गेट के सामने ही उड़ाया है और अब तक ये भी नहीं बताया गया कि यहाँ पर जितने भी उस वक्त लोग सड़कों पर थे, आम जितने भी लोग थे वो इसमें कितने जख्मी हुए हैं या कितने इसमें शहीद हुए हैं। अब तक किसी किस्म की इतला सामने नहीं आई क्योंकि इलाका मुकम्मल तौर पर कार्डन ऑफ है, तमाम तर अतराफ को सिक्योरिटी ने घेरे में लिया हुआ है और अंदर जो है इस वक्त सूरत है वो भी अब तक सामने नहीं आ सकी, ना ही रिस्की क्यूटी में तो यहाँ पर बिल्कुल मौके पर मौजूद है, लेकिन उनकी जानिब से भी अब तक किसी किस्म की जो ठोस जो शवाहिद है वो अभी तक हमारे सामने नहीं आए। ठीक है, साथ ही मौजूद रहेगा ब्यूरो चीफ पेशावर महमूद जान हमें ज्वाइन कर चुके हैं। महमूद जान, ये बताइएगा आपके पास क्या इतलात हैं इस हवाले से? जी देखें, अभी यही सिर्फ इतला है कि एक धमाका हुआ है, लेकिन खुशकिस्मती से ये इस वक्त हुआ है कि अभी यहाँ पे इर्द गिर्द जो कारोबार जिंदगी हैं वो पूरी तरह नहीं हुए थे। ये सिर्फ वो वक्त होता है कि जब यहाँ पे ये जो हेडक्वार्टर है ये फ्रंटियर कांस्टेबलरी पहले हुआ करती थी, अब इसको फेडरल कांस्टेबलरी बना दिया गया है। आपको मालूम होगा कि ये इस्लामाबाद और बाकी जो अहम इमारतें होती हैं आजकल वहाँ पे इनकी सिक्योरिटी इनके पास होती है। ये हेडक्वार्टर इनका पेशावर में है और ये बिल्कुल शहरी इलाका बन चुका है, यानी इस हेडक्वार्टर के बाहर बहुत सारी दुकानें हैं और वो दुकानों में कारोबार होता है और ये वो वक्त था कि जब अफसर आते हैं दफ्तरों में, इन अफसरों के लिए इर्द गिर्द की तमाम सड़कें बंद कर दी जाती हैं, लेकिन अभी ये मालूम नहीं था कि कौन सा अफसर जो है वो इस वक्त हेडक्वार्टर आ रहा था। यहाँ पे इनके कमांडेंट बैठे होते हैं, डिप्टी कमांडेंट्स होते हैं, वो पुलिस के डिपार्टमेंट के अफसर लोग होते हैं जो डिपुटेशन पे यहाँ पे आते हैं
اور اگر ماضی کی بات کی جائے تو آج سے چند سال پہلے ان کے کمانڈنٹ کو اسی دروازے سے تھوڑے فاصلے پہ صفت غیور صاحب جو تھے تو ان کو شہید کیا گیا تھا. اس وقت دہشت گردی بالکل عروج پہ تھی. اس وقت فرنٹیئر کانسٹیبلری کے پاس جو ٹریبل ایریاز کی جو سیکیورٹی تھی تو اس میں ان کا بڑا رول ہوا کرتا تھا, بارڈر پہ ان کا بڑا رول ہوا کرتا تھا. لیکن اب جو ہے تو کافی عرصے سے یہاں پہ بڑا سکون تھا, تو اب یہ ایک بار پھر ہوا ہے. تو یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ اس وقت کس افسر یا کس افسر کی موومنٹ تھی, تو یہ ابھی تک تو معلوم نہیں ہوا. اس حوالے سے کوئی انٹیلیجنس رپورٹس پہلے سے موصول تھی, کوئی تھریٹ موصول تھا, اس حوالے سے اگر آپ تھوڑا بتا سکیں. دیکھیں یہ جو علاقہ ہے نا, یہ پشاور, یہ اس میں ریڈ الرٹ سے بھی اوپر کا الرٹ یہاں جاری کیا گیا تھا, اور کہا گیا تھا کہ سرکاری ادارے جو ہیں, جو خصوصاً وہ ادارے جو کہ سیکیورٹی کو یقینی بنانے کے لیے ان کا کام ہے, تو ان کے لیے یہاں پہ الرٹ تھا. اور یہ الرٹ جو ہے یہ وقتاً فوقتاً یہ تازہ بھی ہوتے رہتے ہیں, اس کو ریفریش بھی کیا جاتا ہے. تو یہ تو یقینی بات تھی کہ جو علاقے ان کے پاس ہیں, فرنٹیئر کانسٹیبلری جو پہلے تھی اور اب وہ فیڈرل کانسٹیبلری بنا دی گئی ہے, تو اس لیے ان کے لیے تو تھریٹ یقیناً ہوگا. اور یہ چونکہ ایسی جگہ پہ تھے کہ یہ اس ریڈ زون سے باہر ہیں جہاں پہ باقی تمام اداروں کے ہیڈ کوارٹرز ہیں, جیسے کہ پولیس لائن ہے, جیسے کہ ہماری پاک فوج اور باقی دیگر کے وہ جو ہیڈ کوارٹرز ہیں, تو وہ تو ایک خاص سرکل کے اندر ہیں. یہ اس سرکل سے باہر ہے. اس کے اوپر سے, اس کے بالکل گیٹ کے سامنے بی آر ٹی کا ٹریک ہے جو کہ اس کے اوپر سے گزرتا ہے, لیکن وہ تو ایک سیکیور علاقہ ہے کیونکہ اس بی آر ٹی سے نہ اوپر سے کوئی یہ ہیڈ کوارٹر نظر آتا ہے. اس کے لیے باضابطہ طور پہ ایک حصار لگایا گیا ہے کہ جس سے یہ نظر نہ آئے, لیکن نیچے سے ہمیشہ اس پہ الرٹ ہوتا ہے. جس گیٹ پہ دھماکہ ہوا ہے بالکل اس کے سامنے ایک بختر بند گاڑی اور نفری ہمیشہ موجود رہتی ہے, اور جب کوئی افسر آتا ہے تو اس کے لیے دور دور سے سڑکیں بند کر دی جاتی ہیں. تو الرٹ تو تھا, الرٹ تو یہاں پہ ہر اس ادارے کے لیے ہے جو کہ تھوڑا سا بھی سیکیورٹی اور وہ امن و امان کی بحالی کے لیے اس کا کوئی بھی رول ہو. اور اس حوالے سے اس کی اہمیت زیادہ ہے کہ یہ اس کی خبر بڑی بنتی ہے. ٹیرر پھیلانا جو ہے وہ دہشت گردوں کا زیادہ نشانہ لگ رہا ہے کہ وہ کسی طریقے سے دہشت پھیلا سکیں کہ ہم نے پشاور شہر میں دیکھیں فلاں جگہ پہ دھماکہ کر دیا. لیکن بہرحال جو ہزیمت ہے, جو ناکامی ہے, جو بر وقت ہماری ہمہ وقت تیار سیکیورٹی فورسز ہیں محمود جان صاحب, انہی کی جو ایفرٹس کا نتیجہ ہے کہ اسے بر وقت ناکام بنایا گیا, مین گیٹ تک محدود رکھا گیا, اور یہی بڑی کامیابی ہے. محمود جان صاحب دیکھیں ایک چیز تو آپ دیکھیں کہ یہ تو بڑے جفاکش لوگ ہیں یہ فرنٹیئر فیڈرل کانسٹیبلری والے. یہ تو ایسی جگہوں پہ انہوں نے بڑی بڑی قربانیاں دی ہیں کہ جس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. اگر کسی فورس کا کہ سپاہی سے لے کے آئی جی تک اور کمانڈنٹ تک کہیں شہید ہوا ہے تو یہ وہی والے لوگ ہیں, کیونکہ صفت غیور ان کا ٹاپ کا کمانڈر تھا. آئی جی آپ سمجھ لیں, چیف سمجھ لیں, وہ اس کا خود شہید ہوا ہے. تو اس لیے یہ تو ہم وقت تیار رہتے ہیں, اور انہوں نے اپنے لیے ایسی تیاری کی ہوئی تھی, لیکن اس کے لیے جو دشمن ہے اس نے اس وقت کا انتخاب کیا کہ اس وقت میرے خیال میں ابھی اتنا زیادہ کام شروع نہیں ہوا ہوتا اس ہیڈ کوارٹر میں. ابھی تو اس میں صرف وہ نفلی شاید ہو کہ جو باضابطہ طور پہ اندر صرف وہ سیکیورٹی وغیرہ کا کام دیکھ رہی ہو, کیونکہ افسر اس وقت پہنچے بھی نہیں ہوئے ہوتے. تو یقیناً ابھی یہ جو لگ رہا ہے اس کے دو بازی یعنی وہ ہو سکتی ہیں. ایک تو ان کے کوئی افسر خدا نخواستہ ان کا ٹارگٹ ہو سکتا ہے, یا صرف دوسرا ٹارگٹ یہ ہو سکتا ہے کہ اسے ٹیرر پھیلائی جائے.